اے موت ٹھہر جا میں مدینے تے جا لواں، اے موت ٹھہر جا میں مدینے تے جا لواں، ستا ہویا نصیب تے میں اپنا جگا لواں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امید کا یوٹیوب چینل کے پلیٹ فارم سے میرے نہایت ہی واجب الاحترام ویورز اور دنیا بھر میں موجود عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرکار کے اس ادنا نوکر سجاد ملک کا سلام۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر فرماتے ہیں، ویک فریدا مٹی کھلی، ویک فریدا مٹی کھلی، مٹی اٹھے مٹی ڈلی، ویک فریدا مٹی کھلی، مٹی اٹھے مٹی ڈلی، مٹی ہسے مٹی روے، مٹی ہسے مٹی روے، انت مٹی دا مٹی ہوے، انت مٹی دا مٹی ہوے، نہ کر بندیا میری میری، نہ کر بندیا میری میری، نہ تیری نہ میری، چار دناں دا میلا دنیا، چار دناں دا میلا دنیا، پھر مٹی دی تیری، چار دناں دا میلا دنیا، پھر مٹی دی تیری، نہ کر ایتھے ہیرا، نہ کر ایتھے ہیرا پھیری، مٹی نال نہ دھوکھا کرنا، نہ کر ایتھے ہیرا پھیری، مٹی نال نہ دھوکھا کر تو بھی مٹی او بھی مٹی، مٹی نال نہ دھوکھا کر تو بھی مٹی او بھی مٹی، ذات پات دی گل نہ کر تو، بابا صاحب فرماتے ہیں بندیا اے ابن آدم، ذات پات دی گل نہ کر تو، ذات بھی مٹی تے تو بھی مٹی، ذات پات دی گل نہ کر تو، ذات بھی مٹی تے تو بھی مٹی، ذات صرف خدا دی اچھی، ذات صرف خدا دی اچھی، باقی سب کچھ مٹی مٹی۔ محترم ناظرین، آج کی ویڈیو میں نذرانہ عقیدت پیش کرتا ہوں اپنے محترم نہایت ہی محترم مرحوم والدین کو، اپنے بھائی کو جو عمر جوانی میں ہمیں داغ مفارقت دے گئے، نہایت ہی واجب الاحترام، نہایت ہی شفیق اور ملنسار، نہایت ہی درد دل رکھنے والے آل رسول سید شاہد حسین شاہ ترمذی، ان کو پیش کرتا ہوں۔ اور حال ہی میں میرے ایک ایکس کلیگ
हम इकट्ठे पढ़ाते रहे, इकट्ठे खाते पीते रहे, और भरी जवानी में हमारी रूहों को तड़पा के हमें दाखिल वफात कर देने वाले अहमद रजा खान के नाम ये वीडियो करता, और उनकी बख्शिश और दर्जात की बुलंदी के लिए मैं भी दुआ गो हूँ, और आपसे अपील है हाथ बांध के कि एक दफा कम अज कम इन हस्तियों के लिए दुआएं मग़फ़िरत करें। हो सकता है आपकी किसी एक दुआ का में इतना असर हो कि उनकी अबदी जिंदगी सुकून का बन जाए। हुजूर आज 6 फुट जमीन के ऊपर खड़े हमारी अकड़ नहीं खत्म होती। मैं ये जात, मैं वो चौधरी, मैं फला, मैं एलीट क्लास, मैं मिडिल क्लास, मैंने इतना कुछ बनाया, मैंने इतना कमाया। आपने कमाया, आपने बनाया, बिना शुबा बनाया। आज 6 फुट जमीन के ऊपर हो तो अकड़ के चलते हो। इस मट्टी का कर्ज है। सोने का घर भी बना लोगे तो 5 से 6 घंटे से ज्यादा आप उस घर में नहीं रखेंगे। आपको पनाह इस मट्टी ने ही देनी है। यहाँ आपकी सगी औलाद ने आपको नहीं संभालना। डर लगता है कि लाश है, बू मारेगी ये लाश, वो जो आपके लिए हड्डियां तोड़वा गया। हुजूर क्या है जिंदगी की हकीकत कि मैं अपने वालिदैन को दफना के आके अगर खाना खा सकता हूँ तो ये वफा है। क्या मैं उनके लिए 2 दिन भूखा नहीं रह सकता था? नहीं। हुजूर वाला कब्रिस्तान में सोच हमारी कुछ और होती है। जैसे ही कब्रिस्तान से निकलते हैं तो हम फिर वही कि मेरे वालिदैन मर गए, मलक मोहम्मद शफी मर गया, ज़ौजा मोहम्मद शफी मर गई, शबीर मलिक मर गया, सैयद शाहिद हुसैन शाह तरिमजी साहब फौत हो गए, अहमद रजा मर गया। उन्होंने तो मरना ही था, वो मर गए, पर मैंने नहीं मरना, वो मरा है। मैंने कब मरना है? हाय अल्लाह, ऐ अल्लाह तुझसे इस्तदा है हमारे दिलों में वो ख्याल डाल दे, वो यकीन डाल दे कि हमें यकीन आ जाए कि हमें हो सकता है आज घर सो तो सुबह मेरा जनाजा पड़ा जाए। मौत ना उम्रें देखती है, ना सेहतें देखती है, ना सात पात देखती है, न मसहब देखती है। यहाँ से तो वो भी चले गए जो कायनात के बादशाह है। मैं और आप किसके भी होंगे, ये तो एक अटल हकीकत है। काश ये सोच कि अहमद रजा खान की जगह मैं भी हो सकता था। मेरे 4 छोटे छोटे बच्चे पूछते बाबा का बाबा कहां से लाके दे। सोचिए हुजूर, एक लम्हा जिसमें हम 6 फीट मिट्टी के नीचे होंगे तो कौन सी चीज हमारे काम आएगी? ये माल, ये दौलत, ये प्लाजे, ये बिल्डिंगें, ये इमारतें, कौन सी चीज काम आएगी? काम आएगी तो अल्लाह की साथ
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سفارش خوش کر لو. آج زندگی ہے، اس سے پہلے کہ ہم بھی ان میں شامل ہو جائیں، آج اس مٹی کا قرض ادا کر لو. بلے شاہ کہتے ہیں، بلیا پتا ادو لگ سی، بلیا پتا ادو لگ سی، جدو چڑی ہاتھ آڑا بازا. اللہ تیری پناہ، اے مولا تیری پناہ. یا اللہ تو ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما دے. یا اللہ جن کے والدین رشتہ دار جو فوت ہو گئے، یا اللہ ان کی بخشش کر دے، ان کے درجات بلند کر دے. اے اللہ تو ہمیں اپنے پاس بلانے سے پہلے کچھ ایسا کروا دے کہ وہ ہماری قبروں میں جا کے ہمیں سزائیں نہ ملے، ہم آرام کریں. حضور والا کچھ ایسا کر دے کہ وہ صدقہ جاریہ بن جائے. کچھ کفن کو جیب نہیں ہوتی. ہم موت سے نہیں ڈرتے، اس بات سے ڈرتے ہیں کہ امنوں کا بیگ خالی ہے. آج موقع ہے، پھر شکوہ نہ کیجیے گا، پھر گڑگڑا کے اللہ سے نہ کہنا کہ ایک موقع اور دے دے. وہ روز تمہیں نیند دیتا ہے، وہ عارضی موت ہے، وہ روز تمہیں ایک نیا دن دیتا ہے. اے بندے تو اب میری طرف لوٹا، اب میری طرف لوٹا، اب مجھے خوش کر دے، اب میرے سے دوستی کر دے، اب سرکار کی نوکری کر دے، آج سرکار کی غلامی کر دے. حضور والا اذان کی آواز نمازی کے کان میں اور جتنی پڑتی ہے اتنی ہی بے نمازی کے کان میں بھی پڑتی ہے. اللہ ہماری شامت اعمال کہ ہم اذان تک کے لیے نہیں رک سکتے. سمندر کی لہریں رک جاتی ہے جب اذان ہوتی، پر ہمارے کام نہیں رکتے. ہم سمجھتے یہ دکانیں، یہ اکیڈمیز، یہ انسٹیٹیوٹس رزق دیتے ہیں، اس کے پیچھے ہم نے تباہ کر دیا، ہم نے دوزخ خرید لی اس دنیا میں. خدا را ذرا سوچئے، ان کی جگہ ہم بھی ہو سکتے تھے، اور ایک دن ہو ہی جانا ہے، اور وہ ایک دن بہت دور نہیں ہے. میاں محمد بخش صاحب کہتے ہیں، لوئے لوئے پرلے کڑیے چھے تد پانڈا پرنا. لوئے لوئے پرلے کڑیے چھے تد پانڈا پرنا. شام پئی بن شام محمد کر چاندی نے ڈرنا. بڑا ڈر لگے گا، بڑی کالی رات ہوگی. وہ کچھ ایسا کرے، آؤ کچھ ایسا کرے کہ اللہ خوش ہو جائے، اللہ کا رسول سردار الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو جائے، اور ہمارے لیے راحتیں ہی راحتیں ہو. اگر یا تو زندگی میں کوئی کاز رکھو یا کسی کاز کا حصہ بن جاؤ. اگر دونوں نہیں کر سکتے تو کسی کاز کے راستے میں بڑی اینٹ ہی ہٹا دو، کم از کم رکاوٹ ہی ہٹا دو، اور نیتوں پہ شک کرنا چھوڑ دو. کچھ ایسا کرو کہ بڈھے نے جو کہا تھا وہ آپ کی زندگیوں میں بھی ہو جائے. وے بڈھیا اسمرنا نہیں، وے بڈھیا اسمرنا نہیں، گور پہ آ گئی ہو. کچھ ایسا کر دو کہ جسم مرے پر نام زندہ ہے، اور جو اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کا وعدہ ہے، وہ اس کا نام نہیں لیتا. حضور والا میں نے ایک حقیق سی میری کوشش ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نوکری کے ذریعے
मुझे बहुत से पैसे चाहिए, नहीं अपने लिए इस उम्मीद का ट्रस्ट इंस्टीट्यूट बनाने के लिए मैं मर भी जाऊंगा तो उस दिन ऐलान होगा सरकार का नौकर सज्जाद मलिक रज़ा इलाही से इंतकाल कर गया। मेरे कतबे में लिखा होगा सरकार दो आलम सरों का नौकर सज्जाद मलिक। मैंने जिंदगी का हर लम्हा उसके लिए वक्फ कर दिया। हुजूर 3 घंटे से ज्यादा नहीं सोता, हर वक्त काम करता हूं इस आस पे कि कब्र में सुकून की नींद सोऊंगा। आए मिलके कुछ ऐसा करें कि इस मिट्टी का कर्ज अदा कर दे, इससे पहले कि इस मिट्टी के 6 फुट नीचे चले जाए। सोच मिट्टी के बावे, तेरी हैसियत क्या है, तेरी औकात क्या है, और तू कितना खाली जाएगा। एट द एंड एक छोटी सी बात कहूंगा, जब अलेक्जेंडर द ग्रेट सिकंदर आजम फातिह आलम, उन्हें फातिह आलम इसलिए कहा जाता है कि महज 21 बरस की उम्र में उसने 5 बरे आजम फतह कर लिए थे। 16 लाख मुरब्बा मील पे उसकी हुकूमत थी। उसको सांप ने डस दिया। एरिस्टोटल उनके टीचर, वो उनके मुआलिज थे। जहर फैल गया, उन्हें पता चल गया बच नहीं सकते, तो उन्होंने सिकंदर आजम को बता दिया कि तुम्हारा वक्त खत्म हो रहा है। तो सिकंदर आजम ने एक वसीयत की, मुझे डायरेक्ट जब कफन दोगे तो यहूदी रिलीजन पे क्योंकि कब्र नसीब की बात है, वो दफनाते भी है, कफन भी देते हैं, सीधा जनाजा ना ले जाना, मेरे कफन से मेरे हाथ यूं खाली करके ऐसे कर देना और दुनिया पूरे यूनान में घुमाना, पूरे यूनान में, और लोगों को दिखाना ये 16 लाख मुरब्बा मील 5 बरे आज़मों का फातिह आलम आज इस दुनिया से खाली हाथ जा रहा है। खुदा कुछ ऐसा कर दिया कि हमें अल्लाह की रज़ा और सरकार से सिफारिश मिले और मुनकर नकीर हमसे कोई दूसरा सवाल ही ना करे, आके पूछे कि तेरा रब कौन है, और आपका जवाब राबिया बसरी वाला हो कि जिस रब को मैं सारी उम्र नहीं भूल पाया या भूल पाई, क्या आज उसे भूल? अल्लाह ताला आप पे, आपके बच्चों पे, आपके खानदानों पे, आपके दोस्तों से पे अपना खुसूसी फजल करो, और इन मरहूमैन को अल्लाह पाक इन अपने प्यारे रहमान और रहीम होने के सदके, रहमतुल आलमीन के सदके इनकी बख्शिश करे, इनके दर्जात बुलंद करे। आज मैंने अपने अजीजों के, मेरे ऊपर कर्ज था, आज मैं तो कर्ज अदा कर चला हूं। आप भी सोचिए, आप भी सोचिए और अपनी इस्लाह करें और कुछ ऐसा करें कि हम मर के भी ना मरें। मिलेंगे इंशाअल्लाह किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सरकार के इस अदना नौकर की तरफ से अल्लाह हाफ़िज़।